वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक पे जाने से पहले हम डॉक्टर सौदिया पॉल के साथ बात कर रहे थे स्टेम सेल के हवाले से। जी डॉक्टर साहब, आप मुझे एक और बात बताएं कि जैसे हम डिस्कस कर रहे हैं कि हमारी आम लोगों को समझाना बहुत ज़रूरी होता है ये कि ये कौन से मंथ में, जैसे क्या डिलीवरी के दौरान आपने बोला कि ये कॉर्ड से ले लिया जाता है, तो वो क्या होता है, माँ के ब्लड से लिया जा रहा है या बच्चे के ब्लड से हो रहा है? देखिए, पहले तो एक एंटीनेटल या प्रेगनेंसी के दौरान जितना जल्दी ये डिसीजन कर लें कि उन्होंने करना है उतना अच्छा है, बिकॉज़ उसमें ये कि वक्त मिल जाएगा उनको काउंसलिंग का, और जो कंपनी ये प्रोवाइड कर रही है क्रायोसेल, उनसे मिल के और सारा प्रोसीजर और कॉस्ट वगैरह समझने का। क्योंकि देखें ये सैम्पल्स जाते हैं, शिप किए जाते हैं इन स्पेशल बॉक्सेस इन कंडीशंस, तो उस प्रोसेस के लिए लेबलिंग एंड एवरीथिंग, इसमें टाइम लगता है। तो जितना जल्दी, यानी कि देखो डिलीवरी अगर हमने कहा कि नेक्स्ट मंथ हो रही है और कभी कभी प्री टर्म भी हो जाती है, तो इस वजह से बेहतर है कि पहले से डिसीजन कर लें। बट आई मस्ट से कि मेरे साथ ऐसा भी हुआ है कि a day before the delivery the couple requested कि हमें चाहिए फ्रीज करना है। हमने इत्तेफाक से जो वालिद हैं वो खुद भी इस चीज़ की रिसर्च में इन्वॉल्व हैं, तो वो खुद बहुत इंटरेस्टेड थे। उन्होंने बिल्कुल लास्ट डे पे मुझे बोला, तो हो गया उनका भी, लेकिन इस तरह से हम चाहते नहीं हैं, हमेशा हमारे पास एक्स्ट्रा अरेंजमेंट्स नहीं भी होते अगर कभी, तो फिर अगर लाइक उस वक्त हमारे पास सारी एक्स्ट्रा अरेंजमेंट्स थी तो हमने उनको फैसिलिटेट कर दिया। इन केस अगर नहीं होती तो मिस कर देते। तो इट इज एसेंशियल कि आप ड्यूरिंग द टाइम व्हेन दे आर कमिंग, जब आपके पास वो आ रहे होते, चेकअप्स के लिए आ रहे होते हैं, उसी दौरान में 3 या 4 महीने में अपना कर दें, फर्स्ट ट्राइमेस्टर या सेकंड में? सेकंड ट्राइमेस्टर इज अ गुड टाइम, क्योंकि उस वक्त बेबी थोड़ा बड़ा भी हो जाता है और कपल सोच रहा होता है डिलीवरी के बारे में, थोड़े से ये थॉट्स होते हैं, तो इस वजह से वो अच्छा टाइम है। उस वक्त सारी बातें भी सोच लें। और इसमें ब्लड देखें, मदर का सैंपल लिया जाता है क्योंकि वो मैच किया जाता है, और स्क्रीनिंग भी होती है, और कॉर्ड ब्लड का सैंपल होता है। लेकिन मदर का सिर्फ हम 18 ml लेते हैं, हमारे पास 6 ml की 3 वॉइल्स होती हैं। We've got a call actually, just we want to take a call. Hello जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रहे हैं? जी आपने फोन किया है, आपने फोन किया शो में। एक्चुअली मुझे मेरे अब्बू का फोन आया था कराची से कि कोई लाइव प्रोग्राम चल रहा है हार्ट पे। किस पे? हार्ट पे? हेलो जी, हार्ट के ऊपर। नहीं, यस आप पूछे, सवाल पूछें। जी मुझे ये पूछना, मेरा जो बेबी है वो 3 मंथ्स का है। क्या है? 3 मंथ्स का बेबी है। हाँ जी, हाँ जी। उनको एलबी डिस्फंक्शन है। हाँ जी। तो उसके बारे में मुझे पूछना था कि इसके क्या जो है रिएक्शंस हो सकते हैं, और क्या है इसके क्या मतलब सिम्टम्स हैं, कि बच्चे को कितना हद तक डेंजरस है ये चीज ना। चलिए, ये गलत शो में। थैंक यू सो मच फॉर कॉलिंग ऑन दिस शो। मैं ये बताती चलूं कि आज का हमारा टॉपिक है बेसिकली रिलेटेड टू द स्टेम सेल। मैंने ये मेंशन किया था कि दिल में सुराख की बात वो इस वजह से मेंशन की थी मैंने, क्योंकि जो स्टेम सेल की बैंकिंग होती है, जो हम जो आफ्टर द डिलीवरी एक खून होता है जिसको जमा करते हैं और उसको स्टोर करते हैं, उसको हम आगे चलकर अगर बच्चे को इस तरह की कोई प्रॉब्लम आती है तो उसके लिए हम रीजनरेट कर सकते हैं उस जगह के सेल्स को। तो हम इसलिए हार्ट के होल के हवाले से बात कर रहे थे। जी डॉक्टर सादिया, तो यू आर एक्चुअली मेंशनिंग अबाउट कि ये एक टाइम होता है कि सेकंड ट्राइमेस्टर में हम लोग डिसाइड करते हैं, तो इज देयर एनी अदर मेजर्स टेकन ड्यूरिंग दैट टाइम? नहीं, कोई ख़ास मेजर्स नहीं, जो नॉर्मल हम प्रेगनेंसी के लिए करते हैं वो बस अपनी जाके जो कंपनी ये सर्विस प्रोवाइड कर रही है उनसे अपनी मीटिंग करके अपनी सेटलमेंट जो भी होती है वो कर लेते हैं। और डिलीवरी से पहले ये लोग भी हमें इन्फॉर्म करते हैं कि एवरीथिंग इज़ अवेलेबल, द किट एंड एवरीथिंग। डिलीवरी के टाइम वो बहुत क्रूशल टाइम होता है, और उस टाइम पे इस प्रोसीजर में कोई पेन इन्वॉल्व नहीं है। इट्स एन एसेंशियल क्वेश्चन आई वाज अबाउट टू आस्क यू। ना बेबी को कोई पेन होगा, बिकॉज बेबी तो डिलीवर हो गया, वो अपना रेस्ट कर रहा है, उसकी अपनी द बेबी हैज बीन डिलीवर्ड। उसके बाद जो अम्बिलिकल कॉर्ड, उसके बाद जो प्लेसेंटा डिलीवर होने से पहले कॉर्ड होती है, उसके अंदर खून होता है। दैट्स राइट, बेबी का खून होता है, और उसमें सेल्स बहुत ज्यादा होती हैं, जाहिर है। उसका सैंपल बजाय उस पूरी चीज को हम फेंक दें, उसको हम कलेक्ट करते हैं। उसमें 5 मिनट, हार्डली 5 से 10 मिनट एट द मोस्ट इस पूरे प्रोसेस में लगते हैं।
اور وہ سیمپل پھر ان کو ہینڈ اوور کر دیا جاتا ہے. مدر کا سیمپل بھی اسی دن جب وہ ایڈمٹ ہوتی ہیں یا ڈلیوری کے ٹائم پہ ہم پہلے سے لے لیتے ہیں, کیونکہ وہ بیبی کے سیمپل کے ساتھ جاتا ہے. تو پھر باقی پروسیس تو وہ فلوریڈا میں جہاں پہ ان کی مین وہ باقی ساری اس کے اندر جو انہوں نے اسٹیم سیل کو اسٹوریج کرنا ہے آل دیز تھنگز آر گوئنگ. تو اچھا مجھے بات بتائیں کہ یہ تو ہمارا پروسیجر ہوا. ابھی آپ کے کلینک کے اندر بھی بہت سارے ایسے لوگ آ رہے ہوں گے جس میں آئی وانٹڈ ٹو آسک ون مور کوسچن. تو کتنے حد تک جو ہے وہ لوگ اس پہ ایکچولی ڈاکٹر صاحب کنونس ہو رہے ہیں؟ دیکھیں اس میں ہمیں صرف ہمارا کام ہوتا ہے, میں خود یہ سمجھتی ہوں کہ جن لوگوں کو میں سمجھتی ہوں یہ افورڈ کر سکتے ہیں, میں ان کو آفر کر دیتی ہوں کہ بھئی پاکستان میں اب یہ سروس بھی اویلیبل ہے, کیونکہ میں خود اس میں بلیو کرتی ہوں. آئی فیل کہ اگر میرے بچے جس وقت پیدا ہو رہے تھے مجھے یہ سروس ملتی میں ضرور کرواتی. تو اٹس ناٹ این اپرچونٹی ٹو بی مسڈ. تو میں ان کو بتا دیتی ہوں, اور اگر ان کو اتنی سمجھ آتی ہے, کیونکہ آپ کسی سے زبردستی تو نہیں کر سکتے, اس میں پیسے بھی انوالوڈ ہیں, کوئی حکومت تو آپ کو دے نہیں رہی پیسے ہی کرنے کے لیے, حالانکہ دینا چاہیے حکومت کو ایسی چیزوں کے لیے, کیونکہ یہ پریونٹیو میڈیسن میں جا رہے ہیں. تو دس از اٹ از آفرڈ, اور بہت سارے کپلز خود آج کل انٹرنیٹ سے پڑھتے ہیں, بہت سارے کپلز باہر کے ملکوں میں یہ فریلی اویلیبل ہے, جتنی ڈیولپڈ کنٹریز ہیں ان سب میں ہو رہا ہے, عرب کنٹریز میں ہو رہا ہے, سنگاپور, فار ایسٹ میں, انڈیا میں, ہر جگہ ہو رہا ہے. تو ہمارے پاس تو ریلیٹیولی پھر بھی دیر سے آیا ہے, لیکن یہ کہ جو لوگ کم سے کم جن کے پاس پیسے ہیں, افورڈ کر سکتے ہیں, سونا تو خرید سکتے ہیں, سونے کو کھا تو نہیں سکتے, سونے سے ان کی صحت تو بہتر نہیں ہو سکتی. جی, ہیرے خرید لیتے ہیں, پراپرٹی, زمینیں, یہ وہ, تو اس کے لیے فار می دیٹ از اے ویسٹ آف منی. اف یو آر ان گڈ ہیلتھ دیٹس دا بیسٹ انویسٹمنٹ. تو میں اپنے بچے کو اسے بہتر تحفہ نہیں دے سکتی میرے خیال میں. میں اپنے پیشنٹس کو یہ آفر کرتی ہوں, اگر ان کو سمجھ آ جاتی ہے بہت اچھا, نہیں سمجھ آتی تو ایٹ لیسٹ آئی ہیو ڈن مائی جاب. You know, I feel that I've fulfilled my job as a doctor to tell them, and if they miss the boat, too bad, it's their own fault. That is true. اچھا ڈاکٹر سعدیہ, I mean I'm short of time at the moment. Is there any particular message جو آپ ہمارے ویورس کو دینا چاہیں گی اس particular stem cell کی بینکنگ کے حوالے سے؟ دیکھیں, اٹس اے ویری ایکسائٹنگ تھنگ. اسٹیم سیلس سے کے نام سے ہی بہت سارے ہر ایک کوئی اٹینشن پہ آ جاتا ہے. اٹس اے ویری ویری ایکسائٹنگ تھنگ, اینڈ اٹس امیزنگ دا پوٹینشیل دیٹ اسٹیم سیلز ہیو. میں تو یہی کہوں گی کہ بھئی آپ اس کے بارے میں مزید پڑھ لیں. آج کل پڑھنا بھی کوئی مشکل کام نہیں ہے, انٹرنیٹ پہ آپ ٹائپ کریں, ہر چیز آپ کو گوگل پہ آپ پاکستان ٹائپ کریں گے تو آپ کو پاکستان کے لنکس آ جائیں گے کہ کیا کر سکتے ہیں, کہاں جا سکتے ہیں, کوئی مشکل نہیں ہے. اور انفارچونیٹلی ابھی ہمارے یہاں صرف پڑھا لکھا طبقہ اور جن کے پاس پیسے ہیں وہ یہ کروا سکتا ہے. میرا بس چلے تو میں کہوں کہ ہر بچے کے لیے یہ فیسلٹی مفت میں اویلیبل ہونی چاہیے. میں سوچتا تھا آگے آنے والے وقت کے اندر جب اتنی ریسرچ ڈیولپ ہو جائے, کتنی اویئرنیس ہے. لائک ہر کنٹری میں پہلے ایک بالکل انیشیل بیسس پہ گیا تو وہ کافی ایکسپینسو تھا. لائک انڈیا کی اگر آپ بات کریں, لیکن انڈیا میں اب اتنا کامن ہو گیا ہے, وہاں پہ لوکل کمپنیز نے بھی اسٹیم سیل بینک اوپن کر لیا. ناؤ اٹس اویلیبل فار دیم آن ویری چیپ پرائسز, کیونکہ وہ کامن ہے, وہاں پہ اویئرنیس ہے. انشاءاللہ جب ہمارے ملک میں اس کی اویئرنیس آئے گی اور یہ کامن ہو جائے گا, مشکل نہیں ہونی چاہیے. کیونکہ دیکھیں ہم آئی ڈو آئی وی ایف آلسو, ٹیسٹ ٹیوب بیبی کا جو, اس میں ہم ایمبریوز فریز کرتے ہیں. اٹس ناٹ کوئی انیشیٹو لے پاکستان میں اور یہ بینکس یہاں پہ بھی کھولے تو بہت کاسٹ کم ہو جائے گی. Thank you so much, both of you, for coming on my show. Dr. Sadia Paul, I'm going to see you very soon on my show again, and that will be on IVF and other embryonic things as well, because لوگوں کو اس کی بھی بڑی ریکوائرمنٹ ہے جاننے کے حوالے سے. ابھی ہم چلتے ہیں چھوٹی سی بریک پہ. بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر شہاب مہدی, پلاسٹک سرجن فرام مینچسٹر, UK.